दोस्तों, जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी इन दोनों में एक जंग सी छिड़ गई है। जी हाँ, नेशनल कॉन्फ्रेंस जो बरसरे इक़्तिदार जमात है, जिस पार्टी की जम्मू कश्मीर में सरकार है, और नेशनल कॉन्फ्रेंस हमलावर है पीडीपी पर। पीडीपी के जो रुकन असम्बली है वहीद रहमान पर्रा, उन पर इमरान नबी डार ने ज़बरदस्त हमले किए हैं। इमरान नबी डार का यहाँ तक कहना है कि दरअसल पीडीपी ने और कुछ नहीं किया है बल्कि सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए ऐसे हथकंडे अपनाए। किस तरह के हथकंडे? इमरान नबी डार का कहना है कि दरअसल पीडीपी ने, या यूँ कह लें कि वहीद रहमान पर्रा ने मंशूर चुरा लिया है, नेशनल कॉन्फ्रेंस के मंशूर की चोरी की है। ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है, लेकिन ये इल्ज़ाम क्यों लगा है आपको बताते हैं, पूरी कहानी आपको बताते हैं। दरअसल पीडीपी के जो रुकन असम्बली हैं वहीद रहमान पर्रा, उन्होंने एक बिल लाने की तजवीज़ पेश की है। क्योंकि आपको पता है कि जम्मू कश्मीर में आइंदा माह जो है बजट इजलास का आगाज़ होने वाला है, तो वो बिल इस बारे में है। उस बिल का नाम पहले आपको बताते हैं। उस बिल का नाम है रेगुलराइजेशन एंड रिकॉग्निशन ऑफ प्रॉपर्टी राइट्स ऑफ रेजिडेंट्स इन पब्लिक लैंड बिल 2025। इसके तहत क्या होगा? दरअसल वहीद रहमान पर्रा का ये कहना है, या पीडीपी की ये इसमें का ये मौक़िफ़ है कि जम्मू कश्मीर के ऐसे लोग या ऐसे अवाम जिनमें से एक बड़ा जो आबादी है वो कुछ गरीब या मुतवस्सित तबके का लोग है की आबादी है, कि वैसे लोग जिनके पास शायद के कागजात ना हो, लेकिन वो लंबे अरसे से 20 साल से 25 साल से 30 साल से या उससे भी ज़्यादा अरसे से ज़मीन के किसी हिस्से पर रहते आ रहे हैं, तो उन्हें इस प्रॉपर्टी का राइट मिले, ना कि उन्हें उनके घरों को उजाड़ दिया जाए, उन्हें बेदखल कर दिया जाए। चूँकि ये लोग यहीं रहते चले आ रहे हैं, अपने जो एंसेस्टर्स उनके ज़माने से रहते चले आ रहे हैं, इसलिए उनको ये राइट मिले। वो चाहते हैं, पीडीपी चाहती है कि इस बात की यकीनी जो है एक सूरत हाल बन जाए। इस पर इमरान नबी डार ने यह कहा है कि दरअसल ये और कुछ नहीं बल्कि पीडीपी ऐसे मुद्दे के ज़रिए एक सस्ती शोहरत हासिल करने की कोशिश कर रही है। क्यों? इसलिए कि इमरान नबी डार ये कहते हैं कि ये एनसी के मंशूर में शामिल था और पीडीपी ने इनके मंशूर से इसकी चोरी की है। तो आपको पूरी बात ये बताते हैं कि दरअसल वहीद रहमान पर्रा कहना क्या चाहते हैं, वो इसके ज़रिए से क्या स्टैंड लेना चाहते हैं। आप पहले उनके स्टेटमेंट को सुनिए, फिर आपको हम तफसील बताएंगे कि इसके बारे में और क्या है और किस तरह से नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है इस मामले पर हमलावर है। कश्मीर में भी बहुत इलाकों में लोगों में ये बहुत बड़ा खदशा है कि हम जिन घरों में रह रहे हैं, जो पुश्तैनी ज़मीन है हमारी, हो सकता है हमारे पास कागज़ ना हो, लेकिन सदियों से आपके वालिद के पास, आपके दादा के पास रही है और विरासत में आपने घर बनाया, वहाँ पे 100 साल से लोग वहाँ पे रह रहे हैं। तो तब से लेकर आज तक, क्योंकि कश्मीरी कई बार जमाबंदी में, गिरदाबारी में आपका रिकॉर्ड सही नहीं होता, सेटलमेंट सही नहीं होती, तो अचानक से उनको नोटिस शुरू हुई लास्ट ईयर, और लाखों में लोग परेशान हुए, वो डरे, उनको लगा कि हमें अपने घरों से निकाला जा रहा है। तो ये जो खदशा है उसको एड्रेस करने के लिए हमने कोशिश की है कि इस वक्त एक पॉपुलर गवर्नमेंट बनी है, 50-60 MLA उनके पास है, और मैक्सिमम MLAs इर्रेस्पेक्टिव ऑफ पार्टी लाइंस इस चैलेंज को ग्राउंड पे देखते हैं। जहां प्राइम मिनिस्टर स्कीम PMAY में आप होमलेस लोगों को मकान देते हैं, लैंडलेस लोगों को ज़मीन देते हैं, तो जो ऑलरेडी अपने घर में रह रहा है उसको भी सबसे पहले अपने मकान के कागजात मिलने चाहिए। तो वी शुड नॉट बी बिकम कल को कि हम अपने ही घर में मेहमान बन जाए, या हम अपने ही घर में पड़ोसी बन जाए, अपने ही घर में किरायादार बन जाए। तो हमारी कोशिश है इस सेशन में इस बिल को एक कानून के थ्रू इम्प्लीमेंट किया जाए, और कंसेंसस से विल ट्राई टू रीच आउट टू एवरी मेंबर इन द असेंबली, एवरी पार्टी। और इस खदशे को हम एड्रेस करना चाहते हैं जो महबूबा जी भी लास्ट ईयर जब उन्होंने ये जो मुहिम बुलडोज़र के खिलाफ रोकी थी, पार्लियामेंट के बाहर उन्होंने प्रोटेस्ट किया था, फिर जम्मू में किया था, हम लोगों ने श्रीनगर में किया था, तब जाके ये ड्राइव रुका था। तो सुना आपने वहीद रहमान पर्रा को। वहीद रहमान पर्रा का स्टैंड क्लियर है, आप समझ गए कि वो चाहते क्या हैं। अब इसमें उनकी कितनी सियासी सोच है, कितनी समाजी सोच है, कितना वो समाज को इससे भला पीडीपी करना चाहती है, या कितना खुद की सियासी भलाई चाहती है, जैसा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान का कहना है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान इमरान नबी डार ये कह रहे हैं कि दरअसल ये एनसी के मंशूर से चोरी किया गया ये मुद्दा है, और ये बस कुछ नहीं करते बल्कि कॉपी कैट कर रहे हैं।
یہ کہنا ہے عمران بیڈار کا. عمران بیڈار یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ بل لایا ہی جانا ہے تو سیدھے اس کو اسمبلی میں پیش کیا جانا چاہیے تھا. بات اس کی ہونی چاہیے تھی. اسمبلی میں بل لائے جانے سے پہلے یا پیش کرنے سے پہلے سوشل میڈیا پر اس بل کو اس طرح سے اچھالنے کا کیا مقصد ہے؟ کیا یہ سستی شہرت حاصل کرنے کا ایک سٹینڈ نہیں ہے؟ یہ عمران بیڈار الزام لگا رہے ہیں. اب یہ جموں کشمیر کی عوام کو سمجھنا ہے کہ کون اس میں در حقیقت لوگوں کی بھلائی چاہتا ہے. کون اس میں یہ چاہتا ہے کہ صحیح معنوں میں قدم ایسے اٹھائے جائیں کہ جموں کشمیر کی عوام کی بھلائی ہو, نہ کہ اس کے سہارے یا اس کے بہانے سیاسی روٹیاں سیکی جائیں. حالانکہ دوستو آپ جانتے ہیں کہ سیاست نام ہی اسی چیز کا ہے کہ آپ جو کریں اس سے پبلک کا بھلا ہو اور الٹیمیٹلی آپ کا بھی بھلا ہو. کیونکہ لوگوں کا بھلا ہوگا تو لوگ آپ کو چاہیں گے, پھر لوگ آپ کی بھلائی کی فکر کریں گے. ہوتا یہی ہے, یہ بالکل جڑا ہوا ہے معاملہ. لیکن چونکہ پی ڈی پی اس وقت برسر اقتدار جماعت نہیں ہے اور نیشنل کانفرنس برسر اقتدار جماعت ہے, تو اس لیے اسے اپنے طور پر ڈیفینڈ کرنا ہے. چونکہ خطرہ تو یہ بھی رہتا ہے کہ بھائی ایسے مدعے کو ایک اپوزیشن کی پارٹی اٹھا رہی ہے, ایک ایسی پارٹی اٹھا رہی ہے جس کے بہت کم ایم ایل اے ہیں, لیکن وہ عوامی مسائل کو اٹھا رہی ہے. وہ عوامی مسائل کو اٹھا کر سرکار پر دباؤ بنا رہی ہے, اور سرکار دباؤ میں آ کر کے حکومت جو ہے ایسا کوئی قدم اٹھا رہی ہے یا فیصلہ اٹھا رہی ہے, وہ خود کیوں نہیں کر رہی ہے. کہیں یہ نیریٹو نہ چلا جائے, کہیں نیریٹو یہ نہ چلا جائے کہ پی ڈی پی جو ہے وہ عوام کی حمایتی ہے اور این سی جو ہے وہ مجبوراً ایسے مدعے پر قدم آگے بڑھانے کو مجبور ہوتی ہے. تو سنیے عمران بیڈار کیا کہتے ہیں. دیکھیے, آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ نیشنل کانفرنس نے جو مینیفیسٹو بنایا ہے, آپ نے خود پڑھا ہوگا. نیشنل کانفرنس کے مینیفیسٹو پہ واضح طور یہ لکھا ہوا ہے, جس میں ہم نے کمٹمنٹ کی ہے لوگوں کے ساتھ کہ جہاں جہاں ایسی چیزیں ہوں گی, نیشنل کانفرنس کمیٹڈ ہے اس زمین کو جو پراپرٹی رائٹس ہیں وہ ان تک پہنچانے میں. اب پرابلم یہ ہے کہ جو یہ ایم ایل ایز بل لا رہے ہیں, انفارچونیٹلی ایک سوشل میڈیا اسپیکٹیکل بن رہا ہے ان سب چیزوں کا. رادر دین ڈسکسنگ آل دیز ایشوز ان دا اسمبلی, مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ ان کو کیا مقصد ہے کہ اس کو پہلے سوشل میڈیا پہ اچھالنے کی. یہ بیسکلی لائکس کے لیے ہوتا ہے, یہ بیسکلی اپنے آپ کو, کیونکہ ایک پی ڈی پی کا جو ایک آئیڈیا تھا لوگوں میں وہ چینج ہو رہا تھا. اب اس کو ٹھیک کرنے کے لیے, اپنی سوشل میڈیا پریزنس کو بیٹر کرنے کے لیے یہ ایک جو ہے ایک کام دیا گیا ہے ان ایم ایل ایز کو, جو یہ کر رہے ہوتے ہیں, اور یہ کام ان کو لگتا ہے کہ یہ بخوبی نبھا رہے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ان کے لیے یہ اقدام نیشنل کانفرنس نے پہلے ہی اپنے مینیفیسٹو میں اٹھایا تھا, اور یہ انہوں نے تو ہمارا ہی جو سٹیپ ہے اس کو چوری کر رہے ہیں. یہ کاپی کیٹس ہیں. پی ڈی پی ایک کاپی کیٹ تنظیم ہے جو بار بار ہمارے ہی جو ہم نے لوگوں سے وعدے کیے ہیں ان کو ہی توڑ مروڑ کے پیش کر رہے ہیں. تو سنا آپ نے پی ڈی پی کو بھی سنا, آپ نے عمران بیڈار جو نیشنل کانفرنس کے ترجمان ہیں ان کو بھی سنا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آپ کو طے کرنا ہے کہ کیا دونوں جماعتیں اپنے اپنے سٹینڈ میں پرخلوص ہیں, یا پھر کہیں نہ کہیں سیاسی نفع نقصان کے تحت ایک دوسرے پر یہ حملہ ور ہے, یا وار پلٹوار کا سلسلہ جاری ہے. اس میں عوام کہاں کھڑی ہے, عوام کی بھلائی اس میں کہاں تک ہو رہی ہے یا کہاں تک ہوتی نظر آ رہی ہے. آپ اپنی رائے, اپنے جو مشورے ہیں یا جو آپ کی آرا ہے وہ کامنٹ باکس میں شیئر ضرور کیجیے, لکھ کر ہمیں بتائیے, اور تاکہ ایسے مدعوں پر لگاتار ہم آپ سے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے ذریعے سے جڑتے رہیں, آپ کی بات ہم آپ تک پہنچاتے رہیں, اور جو سیاسی پارٹیوں کے لیڈران ہیں ان تک جو ہے ایک دباؤ بنے تاکہ وہ آپ کے لیے فیصلے لینے اور قدم اٹھانے پر مجبور ہوں. شکریہ.